अस्सलाम वालेकुम। आज हम यूरोप के मुल्क नीदरलैंड, जिसे उर्फ आम में हॉलैंड भी कहते हैं, एक ऐसे प्रोजेक्ट के बारे में बात करेंगे जहां इस मुल्क के रियाजीदानों, इंजीनियर्स और बिल्डर्स ने एक समुंदर के बड़े हिस्से को उससे काट कर एक नया ज़बरदस्त डैम, जिसे सी वॉल भी कहते हैं, बनाया और इसकी मदद से एक शानदार झील भी बना ली और दो सूबों को एक नए रास्ते और कम तरीन फासले से मिला दिया। इस बंद या सी वॉल को एफ स्लाडिक के नाम से पुकारा जाता है। इस मंसूबे से जो झील मार्ज़ वजूद में आई, इसे आइसेल का नाम दिया गया है। पहले आप यूरोप का नक्शा देखें और नज़र दौड़ाएं तो आपको नीदरलैंड मगरब की जानब नज़र आएगा। हम इस साल अक्टूबर 2023 में नीदरलैंड गए थे। नीदरलैंड का मतलब है लो लाइंग कंट्री, यानी नशेब में वाक़या मुल्क। इस मुल्क का 1/4 हिस्सा सतह समुंदर से नीचे है। इसी निस्बत से समुंदर के तूफानी दबाव से सैलाबी खतरात हमेशा मौजूद रहते हैं। नीदरलैंड के मगरब में वेडन सी है, जो बड़े समुंदर नॉर्थ सी का हिस्सा है। वेडन सी तकरीबन 880 किलोमीटर मुल्क के साहिल से टकराता है। निशेबी मुल्क होने की वजह से ये समुद्री पानी पूरे मुल्क में फैला हुआ है। इस तमाम पानी के खतरे से निपटने के लिए बहुत सारे डैम्स और डाइक्स यानी पुश्तों से 2200 किलोमीटर का एक तवील निज़ाम बर्पा किया गया है। इसके अलावा पानी को काबू करने के लिए विंड्स मिल का भी एक जाल बिछाया गया है, जो हाइड्रो पावर से समुद्री पानी को वापस समुद्र में फेंकता है। इस तमाम सूबे को यानी 2200 किलोमीटर का जो तवील इंतज़ाम है, इसको डाइक डिफेंस सिस्टम का नाम दिया गया है, या शट ऑफ डाइक्स या सी वॉल भी कहते हैं। अब हम आज के मौजू की तरफ आते हैं, यानी इस दफाई सिस्टम के एक हिस्से की बात करते हैं जो एक लंबे बंद पर मुश्तमिल है और एफ स्लाडिक के नाम से जाना जाता है, जैसे अभी हमने आपको बताया। एफ स्लाडिक एक ऐसा बंद है जिसकी लंबाई 32 किलोमीटर और चौड़ाई 300 फुट है। ये सतह समुंदर से 23.8 फुट ऊपर है और इस पर एक खूबसूरत हाईवे बनाई गई है। चलिए पहले हम नीदरलैंड के दारुल खलाफा एम्स्टर्डम से रवाना होते हैं। ये एम्स्टर्डम के शुमाल में है और हम 1 घंटे की मुसाफत के बाद यहाँ पहुँच गए थे। ये बंद शुमाली हॉलैंड, जो नीदरलैंड का सूबा है, के शहर डेन ओवर से शुरू होता है और 32 किलोमीटर के बाद नीदरलैंड के एक और सूबे फ्रीजलैंड के इलाके ज़ूरिच शहर के कॉर्निक वेललैंड में जहाँ मिलता है। ये मनसूबा 1928 में शुरू किया गया था, जो 1933 में इख्तिताम पजीर हुआ। इस पर काम वक्त के साथ साथ होता ही रहता है, खुसूसन 1953 के समुद्री तूफान के बाद। आइए अब हम सी वॉल यानी इस बंद के दोनों जानब स्लाइडिंग गेट्स, जिन्हें सुलिस भी कहा जाता है या लॉक्स भी कहते हैं, बनाए गए हैं। इस तरफ से शुरू में 5-5 के तरतीब से 15 डाइक से सुलिस हैं और इसे आखिर में भी ऐसे 10 लॉक्स हैं। ये झील के जायद पानी को, जो दरिया और बारिश से आ जाता है, वापस जमीन से समुंदर में फेंक देते हैं। लिहाजा बंद अब शुरू हो चुका है और ये सड़क एफ स्लाडिक बंद के ऊपर से गुजर रही है, जो बंद का ही हिस्सा है। ये मोटरवे A7 और E22 का हिस्सा ही अब बन गए हैं। ध्यान रहे कि आपके दाएं जानब जो बड़ी झील है, जिसका अभी जिक्र किया, जो हमारे साथ साथ चल रही है, इसकी तफसील हम कुछ देर बाद आपसे शेयर करेंगे। अभी आप बाई जानब देखें तो आपको
وہ 15 لاکس یا سلس نظر آئیں گے جن کا ذکر ابھی ہم نے کیا۔ اس کے انجینئر اور ریاضی دان سائمن اسٹیون کے نام سے اس کو ابھی پکارا جاتا ہے۔ ایسے ہی 10 سلس جو آخر میں آئیں گے کونی ورلینڈ کے مقام پر واقع، انہیں لارنس لاکس کہتے ہیں، جو اس کے انجینئر لارنس کے نام پہ ہے۔ اس بند کو بنانے کے لیے 5 سے 10 ہزار لوگ تقریباً ہر روز 5 سال کے لیے کام کرتے رہے۔ اس میں 27 بڑی ڈریجنگ مشینیں سمندر سے مٹیریل نکالتی رہیں، 88 ٹگز جو جہاز نما فلیٹ کشتیاں ہیں وہ کام کرتی رہیں، 13 تیرتی ہوئی کرینے کام کرتی رہیں، 132 وارجز نے جو سامان لانے اور لے جانے کے لیے تھیں وہ آپریٹ کرتی رہیں۔ اس میں پتھر کی مٹی جو سمندر سے لی گئی ہے اور ریت سے لپٹے پتھر جنہیں ٹل کہتے ہیں استعمال ہوئے ہیں، وہ بھی سمندر سے ہی لیے گئے ہیں۔ اب آپ دائیں جانب دیکھیں تو آپ کو ایک چھوٹا سا زمین کا ٹکڑا نظر آئے گا، اسے بریس ڈینک کہتے ہیں۔ یہ مصنوعی یعنی خود بنایا گیا ہے، اور یہ ہیملٹ یا چھوٹی سی بستی ہے، اس میں صرف 5 افراد رہتے ہیں، اور اس کا رقبہ 0.6363 مربع میل ہے۔ چونکہ یہ سی وال کی تعمیر کے درمیان بنایا گیا تھا، اس میں 40 سے 50 بنکر نما کمرے بنائے گئے تھے جو کہ اب استعمال کے قابل نہیں۔ 5 افراد جو اب رہتے ہیں وہ ایک گھر نما کشتی میں رہائش پذیر ہے۔ ٹیکسو کا پیٹرول پمپ صرف اس سڑک پہ چلنے والی گاڑیوں کے لیے ہے۔ اس بند کے اختتام سے تھوڑا سا پہلے ایک چھوٹا سا گاؤں نظر آ رہا ہے، یہ کون ورٹر زین ہے۔ اس کی کل آبادی 50 افراد پر مشتمل ہے، یہ بھی مصنوعی زمین پر ہے، اور اس کا رقبہ 1.28 مربع میل ہے۔ دوسری جنگ عظیم میں جرمن زمینی اور ہوائی افواج نے اسے نشانہ بنایا۔ یہ چونکہ ڈچ لوگوں کی آؤٹ پوسٹ تھی، لیکن جرمن فورسز اسے تباہ نہیں کر سکے، اس کے باوجود کہ انہوں نے زبردست بمباری کی، لیکن آخر کار جرمن فورسز نے اس پر قبضہ کر لیا تھا، اور یہ اسی لیے تاریخی طور پر پہچانا جاتا ہے۔ اس سے تھوڑا سا آگے 10 لاکس یعنی سلس جن کا پہلے ہم نے ذکر کیا، یہ ریاضی دان لارنس کے نام پر ہیں۔ آئیے اب اس جھیل آئسل جسے پہلے بتایا ہے ایسے وجود میں آئی جب ایف سلاڈک بند بنایا گیا۔ جیسے پہلے بتایا ہے وڈن سی جو نارتھ سی کا حصہ ہے اس کے ایک حصے کو کاٹ کر یہ جھیل بنائی گئی، جیسا کہ اس بند نے نہ صرف پورے ملک کے ساحل کو بچا لیا بلکہ اس جھیل کے بننے سے پانی کا بہت بڑا ذخیرہ بھی بن گیا ہے، جس میں اب صرف فریش واٹر ہے، کیونکہ دریائے رائن سے جڑا آئسل دریا اس میں تازہ پانی لاتا ہے، اور اب صاف پانی نے سمندری نمکین پانی کو وارڈن سمندر میں پھینک دیا ہے۔ یہ صاف پانی پوری معیشت کے لیے اب انتہائی مفید اور ایک نعمت ہے۔ یہ جھیل تقریباً 420 مربع میل پر پھیلی ہوئی ہے، اور اس کا اوسطاً گہرائی 15 فٹ ہے۔ اس میں اب تفریحی اور تجارتی کشتیاں بھی چلتی ہیں۔ ابھی آپ کو بتاتے ہیں کہ سمندر سے چھین کر ایک جزیرے کو زمین سے ملا دیا گیا ہے۔ چونکہ نیدرلینڈ میں زمین کی سخت کمی ہے اور اس نے ہر انچ زمین کو استعمال کیا ہے، اس لیے نئی زمین کی اسے ہمیشہ ضرورت رہتی ہے۔ سائنسدانوں اور انجینئرز نے نہایت مہارت سے ایک چھوٹا جزیرہ ویریجن جو پہلے صدیوں مین لینڈ سے علیحدہ ہو گیا تھا، مشینوں اور اپنی محنت سے اسی دوران جب بند بن رہا تھا اسے سمندر پہ زمین بنا کر
ज़मीनी हिस्सा बना दिया है। ये बिल्कुल इसी जगह है जहाँ से हम इस पंथ पर पहुँचे थे। इसमें 8000 बाशिंदे रहते हैं। उम्मीद है आपको ये वीलॉग पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीलॉग पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए, अपने कमेंट्स दें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आइंदा हर आने वाली वीडियो आपको पहुंचती रहे। बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। खुदा हाफिज़।